दोस्तों, मैं मोहम्मद आफ्ताब एक बार फिर से आप लोगों के सामने हाजिर हूँ कुछ अहम सवालात लेकर। आज मैं अकेला नहीं हूँ, आज हमारे साथ एक अजीज दोस्त मोहम्मद वकील, ये भी इंटर की तालिब इल्म है, और मोहम्मद तौसीफ, ये भी इंटर की तालिब इल्म है। तो आज सर हमारे बीच मौजूद है, तो इनसे कुछ अहम सवालात मैं करूँगा। तो सर, पहला सवाल आपसे मेरा है। हाँ तो सर, जैसा मैंने आपसे कहा कि गुबारे खातिर के बारे में आप हमें कुछ बताएं। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। सबसे पहली बात यह है कि कल की जो वीडियो थी उससे बहुत पसंद किया गया, और ये हमारे लिए सबसे बड़ी बात है, क्योंकि इस तरह की वीडियो बनाना कोई आसान काम नहीं होता है। बहरहाल हम चाहते हैं कि उर्दू हम अपने बच्चों को सिखाएं, और उर्दू के फ़रोग़ में हमारा कोई ना कोई अहम रोल हो। तो गुबारे खातिर के बारे में पहले ये जान लें। गुबारे खातिर खतूत के मजमूए का नाम है, जिसे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने लिखा। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हमारे मुल्क के पहले वज़ीर तालीम हैं। गुबारे खातिर किला अहमद नगर जेल से लिखा गया। इसके बाद ये भी जाने कि मकतूब निगारी कहते किसको हैं। मकतूब निगारी और ख़त दोनों एक ही। मकतूब निगारी अदब की वो सिनफ है जिसमें इंसान अपने जज्बात का इजहार करता है। मकतूब निगारी को यानी ख़त को आधी मुलाकात भी कहा जाता है, क्योंकि जो इंसान ख़त लिखता है वो सिर्फ अपने जज्बात का इजहार करता है, तो दूसरों के ख्यालात से वाकिफ़ नहीं होता है। तो गुबार खातिर में कुल 24 खतूत हैं। सिद्दीक़ मुकर्रम के नाम लिखा गया है। सिद्दीक़ माने दोस्त, मुकर्रम यानी तकरीम के लायक। तो वो सिद्दीक़ मुकर्रम कौन है? वो हबीबुर्रहमान खान शिरवानी हैं। ये किला अहमद नगर जेल से ये खतूत लिखे गए। मौलाना आज़ाद की 3 और किताबें हैं, गुबार खातिर, इंडिया वंस, फ्रीडम। सवाल आता है कि मौलाना आज़ाद कहाँ पैदा हुए? तो मौलाना आज़ाद मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए। मौलाना आज़ाद कब इंतकाल किए? तो उनका साल वफ़ात है 1958, और जब वो 35 साल के थे तो वो कांग्रेस के सदर मुकर्रर हुए। मौलाना आज़ाद के 3 अखबारात के नाम अगर जानने हैं तो लिसानुस्सिद्क़, अल बलाग और अल हिलाल है। मौलाना आज़ाद के बारे में सबसे पहले ये जान लें कि मौलाना आज़ाद अपने दौर के एक बहुत बड़े आलिम हैं, और उनकी जानकारी का क्या कहना, ये उनका इल्म उनके ख़तों से भी झलकता है। उन्होंने अपने दोस्त के नाम जो ख़त लिखे किला अहमद नगर जेल से, 24 खतूत लिखे वहाँ से। उन खतूत में क्या है? उन खतूत में उन्होंने जो बातें कही हैं और जो तरीक़ा अपनाया है, उससे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के इल्मी व अदबी होने का सबूत मिलता है। मौलाना आज़ाद के खतूत में इल्मी रंग झलकता है। वो जब ख़त लिखते हैं तो उनके ख़तों की यह खूबी है कि वो ख़त बहुत तवील होते हैं, बहुत लंबे होते हैं। मौलाना आज़ाद चूँकि एक जय्यद आलिम है, इसलिए उर्दू के साथ अरबी और फ़ारसी अल्फाज का भी इस्तेमाल बहुत करते हैं। मौलाना आज़ाद के बारे में और ये जानना है कि वो मक्का मुकर्रमा से बचपन में ही कोलकाता आ गए। उनके वालिद का नाम मौलवी खैरुद्दीन था। वो बहुत छोटे 15 साल की उम्र में के ही थे तो उन्होंने घर पर ही तलबा को जमात देना शुरू किया, यानी ट्यूशन पढ़ाना शुरू कर दिया था। उसके बाद सहाफ़त की तरफ कदम बढ़ाया। मौलाना आज़ाद की पैदाइश 1888 में हुई। कुछ सवालात ऐसे हैं जिसको मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ ताकि आप इसको सुने तो आपको याद हो जाए। मौलाना आज़ाद ने जो खतूत लिखे उसमें कहीं कहीं मुख्तलिफ तौर के मौज़ूआत हैं। जैसे एक जगह वो चाय के बारे में कहते हैं कि हिंदुस्तानी लोग जो चाय पीते हैं वो सयाल हलवा है। सयाल कहते हैं लिक्विड को, यानी एक हलवा जो लिक्विड फॉर्म में हो। तो ऐसा क्यों कहा? उन्होंने कहा कि चाय का मतलब ये नहीं होता है कि उसमें चीनी रखी जाए, पत्ती रखी जाए, दूध रखा जाए। उनका मानना था कि चाय में सिर्फ और सिर्फ पत्ती होनी चाहिए। क्योंकि वो ग्रीन टी पिया करते थे, इसलिए उनको यहाँ की चाय पसंद नहीं थी। उनके जो 24 खतूत हैं उसमें कुछ खतूत ऐसे भी हैं जिनमें उनकी बीवी की सीरत और
سیرت کی عکاسی ہو رہی ہے، یعنی اپنی بیوی کے بارے میں لکھ رہے ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کی بیوی بہت ہی ہونہار تھی، بہت ہی فرما بردار تھی، محبت کرنے والی تھی اور بہت ہی محنتی بھی تھی۔ ان کو مولانا ابوالکلام آزاد کے کام سے لگاؤ تھا، ان کی بیوی کبھی بھی ان کے کام میں رکاوٹ نہیں بنی۔ مولانا آزاد ایک لمبے عرصے تک رانچی کی جیل میں رہے، اس کے بعد قلعہ احمد نگر کی جیل میں جب گئے تو وہاں وقت گزاری کے لیے ان کے پاس ایک ہی کام تھا کہ وہ کچھ پڑھیں، کچھ لکھیں۔ تو 24 خطوط جو انہوں نے لکھے وہ قلعہ احمد نگر سے ہی لکھے۔ مولانا آزاد کے خطوں کی خصوصیات ایک بار اور بتا دینا بہتر ہے۔ مولانا آزاد کے جو خطوط ہوتے ہیں وہ بہت طویل ہوتے ہیں، وہ اپنے خطوط میں ایسے الفاظ کا استعمال کرتے ہیں جس سے عالمانہ رنگ جھلکتا ہے۔ مولانا آزاد اردو کے ساتھ عربی اور فارسی الفاظ کا بھی استعمال بہت بہتر طریقے سے کرتے ہیں۔ وہ کسی بات کی مثال دینے کے لیے مختصر واقعات کو بھی شامل کر لیتے ہیں۔ ایک سوال اور آتا ہے کہ مولانا ابوالکلام آزاد اور مرزا غالب کے خطوط میں کیا فرق ہے؟ مولانا ابوالکلام آزاد کے بارے میں تو بتا ہی دیا کہ ان کے خطوں سے عالمانہ رنگ جھلکتا ہے۔ مرزا غالب کے خطوں کی بات ہی کچھ اور ہے۔ مرزا غالب نے خود ہی کہا تھا کہ میں نے مراسلہ کو مکالمہ بنا دیا ہے، یعنی میں نے خط کو بات کا روپ دے دیا ہے۔ مرزا غالب کو جب خط پڑھتے ہیں تو لگتا ہے کہ یہ خط نہیں ہے بلکہ کوئی کسی سے بات کر رہا ہے۔ مرزا غالب ایسے عام فہم انداز استعمال کرتے ہیں کہ کوئی بھی آسانی سے سمجھ جائے۔ جو بات چیت کے جو جملے ہوتے ہیں، بات چیت میں جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں وہی الفاظ وہ اپنے خطوں میں استعمال کرتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ مرزا غالب کے جو خطوط ہوتے ہیں وہ بہت چھوٹے ہوتے ہیں، جس سے پڑھنے والا بھی بہت جلد پڑھ لیتا ہے اور اسے آسانی کے ساتھ سمجھ جاتا ہے۔ اس چیپٹر کے حوالے سے آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ جو میں نے بتایا ابھی غبار خاطر کے بارے میں، غبار خاطر کے حوالے سے، کیا یہ آپ کی سمجھ میں آیا؟ ہاں بالکل، آپ نے اتنی اچھی طرح سے ہمیں سمجھایا اور بہت خوشی بھی ہوئی اور بہت اچھا لگا آپ سے اور میں سوال کروں کہ کچھ سوال اس سے جڑا ہوا کروں کہ مولانا ابوالکلام آزاد کہاں پیدا ہوئے، تو کیا جواب دے سکتے ہیں؟ ہاں بالکل، جواب دیں۔ مولانا ابوالکلام آزاد عرب میں پیدا ہوئے تھے، مکہ مکرمہ میں پیدا مکہ ہوئے۔ مکرمہ میں۔ انہوں نے قلعہ احمد نگر کی جیل سے کتنے خطوط لکھے ہیں؟ 24 خط لکھے، 24 خطوط لکھے۔ جی اور مولانا ابوالکلام آزاد کے بارے میں آپ نے اس سے پہلے بھی جانا کہ ان کے دوست تھے حبیب الرحمن خان شیروانی، جن کا ذکر مطلب ان سبھی خطوط میں ہے۔ اب بتائیں کہ وہ کانگریس کے صدر کتنی سال کی عمر میں بنے تھے؟ 35 سال کی عمر میں 35 سال کی عمر میں بنے تھے۔ اور اب توصیف صاحب آپ کی طرف میں آ رہا ہوں اور آپ سے سوال کر رہا ہوں کہ مولانا ابوالکلام آزاد کیسی چائے پیتے تھے؟ ان کا کہنا تھا کہ چائے ایسا ہونا چاہیے جس میں صرف پتی ہو۔ بالکل وہ صحیح۔ جو انڈین لوگ چائے پیتے ہیں جس میں چینی، چائے پتی یہ سب آ جائے، اس کو چائے نہیں، وہ ایک طرح کا سیال حلوہ کہتے ہیں۔ سیال حلوہ کہتے تھے۔ بالکل صحیح، وہ چین کی چائے پیتے تھے جس کو جی۔ چائنیز ٹی کہا جاتا ہے۔ جی چلیے، اور آپ نے جانا کسی طرح کا کوئی سوال اگر ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں تاکہ جواب آپ کو مل جائے۔ نہیں سر، میرے ذہن میں ابھی تک کوئی سوال نہیں ہے اس طرح کا۔ چلیے، تو امتحان کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اور اگر کسی طرح کا کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹ باکس میں بھی ڈال سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ لوگ کو کامیاب کرے۔ اللہ